आइए सुनते हैं एक जादूगर का खौफनाक किस्सा। अंधेरी रात, पहाड़ों के दामन में बसी एक पुरानी बस्ती। वहाँ के लोग सदियों से एक ही किस्से से लरसते रहे थे। किस्सा एक ऐसे जादूगर का था जो कभी इंसान था, लेकिन फिर शैतान के कदमों में गिरकर कुछ ऐसा इल्म हासिल कर बैठा कि जिसने इसको न सिर्फ इंसानों बल्कि जिन्नात और शयातीन पर भी काबिज कर दिया। बस्ती के बूढ़े कहते थे कि ये जादूगर रात को कब्रिस्तान की मिट्टी से ताबीज बनाता और दिन को बाजार में आम इंसान बनकर लोगों के साथ घूमता फिरता। कोई भी इसका असल चेहरा न पहचान पाता। उसका नाम जाहिद था। जाहिद जब जवान था तो इल्म दीन सीखने आया था, मगर उसके दिल में दुनिया की ताकत की लालच ने घर कर लिया। जहाँ दूसरे शागिर्द कुरान पढ़ते और नेक अमल करते, वहाँ जाहिद खुफिया तौर पर काले जादू की किताबों की तलाश में रहता। कहा जाता है कि एक रात वो कब्रिस्तान में गया और वहाँ एक खाली कब्र के अंदर जाकर 40 दिन का चिल्ला काटा। चिल्ला खत्म होते ही उसके सामने एक सियाह साया नमूदार हुआ, जिसने उससे कहा, अगर तू चाहे तो मैं तुझे वो इल्म दूंगा जिससे ज़मीन के ज़र्रे ज़र्रे को गुलाम बना सकेगा, लेकिन उसकी कीमत तेरी रूह होगी। ज़ाहिक ने लम्हा भर सोचा और फिर अपनी रूह बेच डाली। पहले पहल लोग उसके जादू को नहीं समझे। वो बीमारों को छूकर ठीक कर देता, अंधे को आंखें दे देता, बांझ औरत को औलाद दे देता। लोग उसके कदमों में गिरने लगे, मगर वो ये सब शैतानी ताकत से करता था। हर इलाज के बाद वो मरीज के पीछे एक साया बांध देता, जो आहिस्ता आहिस्ता उसकी जान खा जाता। एक रात बस्ती के एक आदमी ने अपनी बेटी की शादी के लिए जाहिक के पास जाकर दुआ मांगी। जाहिक ने कहा, तेरी बेटी की शादी होगी, लेकिन याद रख, उस शादी में मौत भी आएगी। वाकई शादी की रात दूल्हे का एक भाई अचानक दिल पकड़कर गिर पड़ा और मर गया। लोग रोए पीटे, मगर किसी को कुछ समझ ना आया। बस जाहिक के अल्फाज याद रहे। उसके बाद हर बार जब कोई उसके पास जाता, कोई ना कोई कुर्बानी जरूर दी जाती, और लोग जितना डरते उतना ही उसके कदमों में झुकते। जाहिक का एक पुराना मकान था जो कब्रिस्तान के किनारे वाक़या था। कहा जाता है कि वहाँ रात को चिराग खुद ब खुद जलते और बुझते। लोग अक्सर देखते कि मकान की खिड़कियों में सियाह साए चलते फिरते हैं, हालांकि अंदर कोई ना होता। एक नौजवान ने हिम्मत करके उस मकान के करीब जाने की कोशिश की। जैसे ही वो दरवाजे तक पहुंचा, अंदर से औरत के रोने की आवाज़ आई। उसने कान लगाकर सुना तो आवाज़ ने कहा, हमें बचाओ, हमें आज़ाद करो। नौजवान कांप गया और पीछे हटने लगा, मगर अचानक दरवाज़ा खुद ब खुद खुला और अंदर से एक सियाह हाथ निकलकर उसकी गर्दन दबा बैठा। अगली सुबह उसकी लाश कब्रिस्तान में मिली, आंखें सफ़ेद और चेहरा खौफ से अकड़ा हुआ था। वक्त गुजरता गया और जाहिद की ताकत बढ़ती गई। अब वो बस्ती का फैसला करने वाला बन बैठा। अगर कोई उसके खिलाफ बोलता तो उसके घर में आग लग जाती। अगर कोई उसे बुरा भला कहता तो रात को उसके पीछे ख्वाब में चलते चलते कुएं में गिर जाते। लोग कहते थे कि जाहिद के पास एक पुराना संदूक है जिसमें वो लोगों की जानों के धागे कैद रखता है। जो धागा वो तोड़ देता, उसका मालिक दुनिया से खत्म हो जाता। एक रात चंद बहादुर नौजवानों ने हिम्मत की कि उसका सामना करें। वो चुपके से उसके मकान में घुसे। अंधेरा, ठंडा और बोसीदा कमरा, हर कोने में कुछ खुसर फुसर की आवाज़। अचानक एक कमरे में उन्हें संदूक मिला। जैसे ही उन्होंने हाथ बढ़ाया, पूरा मकान हिलने लगा, दीवारों से खून बहने लगा और फिर ज़ाहिर खुद नमूदार हुआ। उसकी आंखें सुर्ख जुबान, दो शाखा। मेरा राज जानने आए हो? उसने चीख कर कहा। उसके बाद सिर्फ चीखें सुनाई दी और सुबह तक वो चारों नौजवान गायब हो चुके थे। उनके वालिदैन ने बाद में ख्वाब में देखा कि उनके बच्चे जादूगर के मकान की दीवारों में कैद हैं, जिंदा लेकिन चीखते हुए। अब बस्ती के लोग दबे लफ्ज़ों में ज़ाहिद की कहानियाँ सुनाने लगे। कहा जाता था कि वो रात को जंगल में जाकर मुर्दा जिस्मों पर जादू करता है और फिर उन लाशों को चलने फिरने पर मजबूर कर देता है। कई लोगों ने सड़क पर ऐसे इंसान देखे जिनके जिस्म गल सड़ गए चुके थे, मगर वो आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिद के साथ चल रहे थे। एक औरत ने कसम खाकर कहा कि उसने अपनी मरने वाली बहन को रात के वक्त ज़ाहिद के मकान में देखा।
जहाँ वो हंसी के साथ एक बड़े कड़ा में खून घोल रही थी। लोगों ने अब आहिस्ता आहिस्ता बस्ती छोड़नी शुरू कर दी। खेत वीरान, घर सुनसान और सड़कें खामोश हो गईं। जो बच्चे रह गए वो रात को रोते रहते। औरतें घर के दरवाजे पर नमक और काली मिर्च रखती ताकि जाहिद की नजर न लगे, मगर जाहिद को उन सब पर कोई परवाह न थी। वो अपनी ताकत में मस्त था। उसका मकसद सिर्फ ये था कि वो हमेशा जिंदा रहे। वो चाहता था कि मौत भी उसके करीब ना आए, और उसी मकसद के लिए उसने सबसे भयानक अमल शुरू कर दिया। जाहिद ने अब पूरे इलाके को अपनी गिरफ्त में ले लिया था। लोग ना चाहते हुए भी उसके सामने झुकते थे। उसकी आंखों की सुर्खी इतनी बढ़ गई थी कि वो अंधेरे में जलते कोयले की तरह दिखाई देती। रात को जब वो बस्ती के रास्ते से गुजरता, कुत्तों के भौंकने की आवाज़ अचानक बंद हो जाती और हर चिराग खुद ब खुद बुझ जाता। लेकिन ताकत जितनी बढ़ती गई, उसका और भी उतना बढ़ने लगा। वो कहता, मैं मौत का दुश्मन हूँ, कोई मुझे फना नहीं कर सकता। बस्ती के सब लोग उसके जुल्म से तंग आ चुके थे। एक दिन दूर दराज गांव से एक बुजुर्ग आए। उनका नाम शेख अब्दुल मती था। वो बहुत नेक और साहिब करामत बुजुर्ग माने जाते थे। बस्ती के चंद हिम्मत वाले लोग उनके पास गए और रोते हुए सारा हाल सुनाया। याद रखो, शेख ने कहा, जादू शैतान का खेल है और शैतान कभी रब की ताकत के आगे ठहर नहीं सकता। लेकिन शर्त यह है कि तुम सब ईमान में मजबूत रहो। लोगों ने हामी भर ली। शेख अब्दुल मती ने कहा कि जाहिद को ख़त्म करने के लिए उसके मकान में जाना होगा, जहां उसने अपने सब जादू कैद कर रखे हैं। लेकिन वहां जाना आसान नहीं, क्योंकि उस मकान के गिर्द जिन्नात की फौज पहरा देती है। चंद बहादुर नौजवान और बुजुर्ग उनके साथ तैयार हो गए। सब ने गुस्ल किया, सफ़ेद कपड़े पहने और कुरान की तिलावत के साथ चल पड़े। जाहिद का मकान अब किसी किले की तरह लगता था। दीवारें सियाह, खिड़कियों से आग के शोले निकल रहे थे और दरवाजे पर अजीब व गरीब नक्श बने हुए थे। जैसे ही काफिला करीब पहुंचा, एक जोरदार धमाका हुआ। आसमान पर काले बादल छा गए। अचानक दरख्तों से इंसान नुमा साए निकलने लगे। उनकी आंखें खाली और जिस्म हड्डियों का ढांचा। ये वही लोग थे जिन्हें जाहिद ने अपने जादू से गुलाम बनाया था। शेख अब्दुल मती ने जोर से कुरान की आयत पढ़ी। साए चीपने लगे और जमीन पर गिर गए, जैसे आग में जल रही हो। जब वो लोग मकान के अंदर पहुंचे तो जाहिद एक बड़े कमरे में बैठा था। उसके सामने खून से भरा कड़ा था और उसके गिर्द सैकड़ों काली मोमबत्तियां जल रही थी। उसने सर उठाकर काफिले को देखा और हंसकर कहा, तुम लोग मुझे खत्म करने आए हो, तुम्हारा खुदा मुझे नहीं छू सकता। ये कहकर उसने अपने हाथों से तावीज़ फेंके। अचानक दीवारों से सियाह सांप निकलने लगे। कमरा धुएं से भर गया। लोग घबरा गए, मगर शेख ने ऊंची आवाज में आयतल कुर्सी पढ़ी। धुआं छट गया, सांप जलने लगे और जाहिद की आंखों में पहली बार खौफ झलका। जाहिद ने अपनी आखिरी ताकत आजमाने का फैसला किया। उसने अपने खून से पढ़ा में कुछ पढ़ा और यकदम उसके पीछे एक देव खामत साया नमूदार हुआ। वो साया इतना बड़ा था कि कमरे की छत फटने लगी। ये शैतान का वही साया था जिसने जाहिद को ताकत दी थी। उसने कहा, मैंने तुझे लाफानी बनाया था, लेकिन अब तेरे दुश्मन तेरे सामने हैं, इन्हें ख़त्म कर। जाहिद ने चीख मारी और सारा मकान लरसने लगा। दीवारों से कैद रूहें निकलकर शोर मचाने लगी। हर तरफ मौत की बदबू फैल गई। लेकिन शेख और उनके साथी कुरान की तिलावत में मसरूफ़ रहे। आयतों की गूंज इतनी बढ़ गई कि सारा मकान रोशन होने लगा। जाहिद ने आखिरी कोशिश की। वो संदूक उठा लिया जिसमें उसने सब लोगों की जानों के धागे कैद कर रखे थे। उसने चीख कर कहा, अगर तुमने मुझे रोका तो मैं सबके धागे तोड़ दूंगा। लेकिन जैसे ही उसने डोरियां खोलने की कोशिश की, अचानक आसमान से बिजली गिरी और वो संदूक चकनाचूर हो गया। अंदर से हजारों रोशनी के जर्रे निकले और फिजा में बुलंद हो गए। ये उन बेगुनाह रूहों की आज़ादी थी। जाहिद चीख मारकर ज़मीन पर गिर पड़ा। उसके जिस्म पर आग भड़कने लगी। उसका चेहरा पिघलने लगा और वही साया जो उसका आका था, हंसते हुए उसकी रूह को खींच कर ले गया। लोगों ने देखा कि जाहिद का जिस्म राख बनकर ज़मीन पर बिखरा गया। जाहिद के ख़त्म होते ही बस्ती पर छाया हुआ अंधेरा दूर हो गया। हवा में हल्की खुशबू फैल गई। जिन साए
اس کے غلام تھے وہ سب آزاد ہو کر غائب ہو گئے۔ لوگوں نے شکرانے کی نفل پڑھی اور شیخ عبد المتی کے قدموں کو چوما، مگر شیخ نے کہا یاد رکھو اگر ایمان کمزور ہو جائے تو ہر زاہد پھر جنم لے سکتا ہے۔ یوں وہ جادوگر جس نے موت کو شکست دینے کی کوشش کی تھی خود موت کے اندھیروں میں غرق ہو گیا۔ اس کا مقام ویران کھڑا ہے، مگر لوگ اب بھی کہتے ہیں کہ کبھی کبھی راتوں کو وہاں سے ایک کمزور چیخ سنائی دیتی ہے۔ شاید وہ زاہد کی ہے جو اب بھی اپنی راکھ سے جنم لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ آئیے سنتے ہیں ایک جادوگر کا خوفناک قصہ۔ اندھیری رات، پہاڑوں کے دامن میں بسی ایک پرانی بستی۔ وہاں کے لوگ صدیوں سے ایک ہی قصے سے لرزتے رہے تھے۔ قصہ ایک ایسے جادوگر کا تھا جو کبھی انسان تھا، لیکن پھر شیطان کے قدموں میں گر کر کچھ ایسا علم حاصل کر بیٹھا کہ جس نے اس کو نہ صرف انسانوں بلکہ جنات اور شیاطین پر بھی قابض کر دیا۔ بستی کے بوڑھے کہتے تھے کہ یہ جادوگر رات کو قبرستان کی مٹی سے تعویذ بناتا اور دن کو بازار میں عام انسان بن کر لوگوں کے ساتھ گھومتا پھرتا۔ کوئی بھی اس کا اصل چہرہ نہ پہچان پاتا۔ اس کا نام زاہد تھا۔ زاہد جب جوان تھا تو علم دین سیکھنے آیا تھا، مگر اس کے دل میں دنیا کی طاقت کی لالچ نے گھر کر لیا۔ جہاں دوسرے شاگرد قرآن پڑھتے اور نیک عمل کرتے، وہاں زاہد خفیہ طور پر کالے جادو کی کتابوں کی تلاش میں رہتا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک رات وہ قبرستان میں گیا اور وہاں ایک خالی قبر کے اندر جا کر 40 دن کا چلہ کاٹا۔ چلہ ختم ہوتے ہی اس کے سامنے ایک سیاہ سایہ نمودار ہوا، جس نے اس سے کہا اگر تو چاہے تو میں تجھے وہ علم دوں گا جس سے زمین کے ذرے ذرے کو غلام بنا سکے گا، لیکن اس کی قیمت تیری روح ہوگی۔ زاہد نے لمحہ بھر سوچا اور پھر اپنی روح بیچ ڈالی۔ پہلے لوگ اس کے جادو کو نہیں سمجھے۔ وہ بیماروں کو چھو کر ٹھیک کر دیتا، اندھے کو آنکھیں دے دیتا، باج عورت کو اولاد دے دیتا۔ لوگ اس کے قدموں میں گرنے لگے، مگر وہ یہ سب شیطانی طاقت سے کرتا تھا۔ ہر علاج کے بعد وہ مریض کے پیچھے ایک سایہ باندھ دیتا جو آہستہ آہستہ اس کی جان کھا جاتا۔ ایک رات بستی کے ایک آدمی نے اپنی بیٹی کی شادی کے لیے زاہد کے پاس جا کر دعا مانگی۔ زاہد نے کہا تیری بیٹی کی شادی ہوگی، لیکن یاد رکھ اس شادی میں موت بھی آئے گی۔ واقعی شادی کی رات دولہے کا ایک بھائی اچانک دل پکڑ کر گر پڑا اور مر گیا۔ لوگ روئے پیٹے، مگر کسی کو کچھ سمجھ نہ آیا، بس زاہد کے الفاظ یاد رہے۔ اس کے بعد ہر بار جب کوئی اس کے پاس جاتا کوئی نہ کوئی قربانی ضرور دی جاتی، اور لوگ جتنا ڈرتے اتنا ہی اس کے قدموں میں جھکتے۔ زاہد کا ایک پرانا مکان تھا جو قبرستان کے کنارے واقع تھا۔ کہا جاتا ہے کہ وہاں رات کو چراغ خود بخود جلتے اور بجھتے۔ لوگ اکثر دیکھتے کہ مکان کی کھڑکیوں میں سیاہ سائے چلتے پھرتے ہیں، حالانکہ اندر کوئی نہ ہوتا۔ ایک نوجوان نے ہمت کر کے اس مکان کے قریب جانے کی کوشش کی۔ جیسے ہی وہ دروازے تک پہنچا، اندر سے عورت کے رونے کی آواز آئی۔ اس نے کان لگا کر سنا تو آواز نے کہا ہمیں بچاؤ، ہمیں آزاد کرو۔ نوجوان کانپ گیا اور پیچھے ہٹنے لگا، مگر اچانک دروازہ خود بخود کھلا اور اندر سے ایک سیاہ ہاتھ نکل کر اس کی گردن دبا بیٹھا۔ اگلی صبح اس کی لاش قبرستان میں ملی، آنکھیں سفید اور چہرہ خوف سے اکڑا ہوا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور زاہد کی طاقت بڑھتی گئی۔ اب وہ بستی کا فیصلہ کرنے والا بن بیٹھا۔ اگر کوئی اس کے خلاف بولتا تو اس کے گھر میں آگ لگ جاتی، اگر کوئی اسے برا بھلا کہتا تو رات کو اس کے پیچھے خواب میں چلتے چلتے کنویں میں گر جاتے۔ لوگ کہتے تھے کہ زاہد کے پاس ایک پرانا صندوق ہے جس میں وہ لوگوں کی جانوں کے دھاگے قید رکھتا ہے۔ جو دھاگا وہ توڑ دیتا اس کا مالک دنیا سے ختم ہو جاتا۔ ایک رات چند بہادر نوجوانوں نے ہمت کی کہ اس کا سامنا کریں۔ وہ چپکے سے اس کے مکان میں گھسے، اندھیرا، ٹھنڈا اور بوسیدہ کمرہ، ہر کونے میں کچھ خسر پھسر کی آواز۔ اچانک ایک کمرے میں انہیں صندوق ملا۔ جیسے ہی انہوں نے ہاتھ بڑھایا پورا مکان ہلنے لگا، دیواروں سے خون بہنے لگا اور پھر زاہد خود نمودار ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخ، زبان دو شاخہ۔ میرا راز جاننے آئے ہو؟ اس نے چیخ کر کہا۔
اس کے بعد صرف چیخیں سنائی دی اور صبح تک وہ چاروں نوجوان غائب ہو چکے تھے۔ ان کے والدین نے بعد میں خواب میں دیکھا کہ ان کے بچے جادوگر کے مکان کی دیواروں میں قید ہیں، زندہ لیکن چیختے ہوئے۔ اب بستی کے لوگ دبے لفظوں میں زاہد کی کہانیاں سنانے لگے۔ کہا جاتا تھا کہ وہ رات کو جنگل میں جا کر مردہ جسموں پر جادو کرتا ہے اور پھر ان لاشوں کو چلنے پھرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ کئی لوگوں نے سڑک پر ایسے انسان دیکھے جن کے جسم گل سڑ گئے چکے تھے، مگر وہ آہستہ آہستہ زاہد کے ساتھ چل رہے تھے۔ ایک عورت نے قسم کھا کر کہا کہ اس نے اپنی مرنے والی بہن کو رات کے وقت زاہد کے مکان میں دیکھا، جہاں وہ ہنسی کے ساتھ ایک بڑے کڑاہ میں خون گھول رہی تھی۔ لوگوں نے اب آہستہ آہستہ بستی چھوڑنی شروع کر دی۔ کھیت ویران، گھر سنسان اور سڑکیں خاموش ہو گئیں۔ جو بچے رہ گئے وہ رات کو روتے رہتے۔ عورتیں گھر کے دروازے پر نمک اور کالی مرچ رکھتی تاکہ زاہد کی نظر نہ لگے، مگر زاہد کو ان سب پر کوئی پرواہ نہ تھی۔ وہ اپنی طاقت میں مست تھا۔ اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ وہ ہمیشہ زندہ رہے۔ وہ چاہتا تھا کہ موت بھی اس کے قریب نہ آئے، اور اسی مقصد کے لیے اس نے سب سے بھیانک عمل شروع کر دیا۔ زاہد نے اب پورے علاقے کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے سامنے جھکتے تھے۔ اس کی آنکھوں کی سرخی اتنی بڑھ گئی تھی کہ وہ اندھیرے میں جلتے کوئلے کی طرح دکھائی دیتی۔ رات کو جب وہ بستی کے راستے سے گزرتا، کتوں کے بھونکنے کی آواز اچانک بند ہو جاتی اور ہر چراغ خود بخود بجھ جاتا۔ لیکن طاقت جتنی بڑھتی گئی، اس کا غرور بھی اتنا بڑھنے لگا۔ وہ کہتا، میں موت کا دشمن ہوں، کوئی مجھے فنا نہیں کر سکتا۔ بستی کے سب لوگ اس کے ظلم سے تنگ آ چکے تھے۔ ایک دن دور دراز گاؤں سے ایک بزرگ آئے۔ ان کا نام شیخ عبدالمطی تھا۔ وہ بہت نیک اور صاحب کرامت بزرگ مانے جاتے تھے۔ بستی کے چند ہمت والے لوگ ان کے پاس گئے اور روتے ہوئے سارا حال سنایا۔ یاد رکھو، شیخ نے کہا، جادو شیطان کا کھیل ہے اور شیطان کبھی رب کی طاقت کے آگے ٹھہر نہیں سکتا، لیکن شرط یہ ہے کہ تم سب ایمان میں مضبوط رہو۔ لوگوں نے حامی بھر لی۔ شیخ عبدالمطی نے کہا کہ زاہد کو ختم کرنے کے لیے اس کے مکان میں جانا ہوگا، جہاں اس نے اپنے سب جادو قید کر رکھے ہیں، لیکن وہاں جانا آسان نہیں، کیونکہ اس مکان کے گرد جنات کی فوج پہرا دیتی ہے۔ چند بہادر نوجوان اور بزرگ ان کے ساتھ تیار ہو گئے۔ سب نے غسل کیا، سفید کپڑے پہنے اور قرآن کی تلاوت کے ساتھ چل پڑے۔ زاہد کا مکان اب کسی قلعے کی طرح لگتا تھا۔ دیواریں سیاہ، کھڑکیوں سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے اور دروازے پر عجیب و غریب نقش بنے ہوئے تھے۔ جیسے ہی قافلہ قریب پہنچا، ایک دروازہ دھماکہ ہوا۔ زاہد کا مکان اب کسی قلعے کی طرح لگتا تھا۔ دیواریں سیاہ، کھڑکیوں سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے اور دروازے پر عجیب و غریب نقش بنے ہوئے تھے۔ جیسے ہی قافلہ قریب پہنچا، ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ آسمان پر کالے بادل چھا گئے۔ اچانک درختوں سے انسان نما سائے نکلنے لگے۔ ان کی آنکھیں کھالی اور جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ۔ یہ وہی لوگ تھے جنہیں زاہد نے اپنے جادو سے غلام بنایا تھا۔ شیخ عبدالمطی نے زور سے قرآن کی آیت پڑھی۔ سائے چیخنے لگے اور زمین پر گر گئے جیسے آگ میں جل رہی ہو۔ جب وہ لوگ مکان کے اندر پہنچے تو زاہد ایک بڑے کمرے میں بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے خون سے بھرا کڑا تھا اور اس کے گرد سینکڑوں کالی موم بتیاں جل رہی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر قافلے کو دیکھا اور ہنس کر کہا، تم لوگ مجھے ختم کرنے آئے ہو، تمہارا خدا مجھے نہیں چھو سکتا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے ہاتھوں سے تعویذ پھینکے۔ اچانک دیواروں سے سیاہ سانپ نکلنے لگے۔ کمرہ دھوئیں سے بھر گیا۔ لوگ گھبرا گئے، مگر شیخ نے اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھی۔ دھواں چھٹ گیا، سانپ جلنے لگے اور زاہد کی آنکھوں میں پہلی بار خوف جھلکا۔ زاہد نے اپنی آخری طاقت آزمانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے خون سے کڑھا میں کچھ پڑھا اور یکدم اس کے پیچھے ایک دیو خامت سایہ نمودار ہوا۔ وہ سایہ اتنا بڑا تھا کہ کمرے کی چھت پھٹنے لگی۔ یہ شیطان کا وہی سایہ تھا جس نے زاہد کو طاقت دی تھی۔ اس نے کہا، میں نے تجھے لافانی بنایا تھا، لیکن اب تیرے دشمن تیرے سامنے ہیں، انہیں ختم کر۔ زاہد نے چیخ ماری اور سارا مکان لرزنے لگا۔ دیواروں سے قید روحیں نکل کر شور مچانے لگی۔ ہر طرف موت کی بدبو پھیل گئی۔ لیکن شیخ اور ان کے ساتھی قرآن کی تلاوت میں مصروف رہے۔
आयतों की गूंज इतनी बढ़ गई कि सारा मकान रोशन होने लगा। ज़ाहिक ने आखिरी कोशिश की, वो संदूक उठा लिया जिसमें उसने सब लोगों की जानों के धागे कैद कर रखे थे। उसने चीख कर कहा, अगर तुमने मुझे रोका तो मैं सबके धागे तोड़ दूंगा। लेकिन जैसे ही उसने डोरियां खोलने की कोशिश की, अचानक आसमान से बिजली गिरी और वो संदूक चकनाचूर हो गया। अंदर से हजारों रोशनी के जर्रे निकले और फिजा में बुलंद हो गए। ये उन बेगुनाह रूहों की आज़ादी थी। ज़ाहिक चीख मारकर ज़मीन पर गिर पड़ा। उसके जिस्म पर आग भड़कने लगी, उसका चेहरा पिघलने लगा और वही साया जो उसका आका था, हंसते हुए उसकी रूह को खींच कर ले गया। लोगों ने देखा कि ज़ाहिक का जिस्म राख बनकर ज़मीन पर बिखरा गया। ज़ाहिक के ख़त्म होते ही बस्ती पर छाया हुआ अंधेरा दूर हो गया। हवा में हल्की खुशबू फैल गई। जिन साए उसके गुलाम थे वो सब आज़ाद होकर गायब हो गए। लोगों ने शुक्राने की नफिल पढ़ी और शेख अब्दुल मती के कदमों को चूमा। मगर शेख ने कहा, याद रखो, अगर ईमान कमज़ोर हो जाए तो हर ज़ाहिक फिर जन्म ले सकता है। यूं वो जादूगर जिसने मौत को शिकस्त देने की कोशिश की थी, खुद मौत के अंधेरों में गर्क हो गया। उसका मकाम वीरान खड़ा है, मगर लोग अब भी कहते हैं कि कभी कभी रातों को वहाँ से एक कमज़ोर चीख सुनाई देती है। शायद वो ज़ाहिक की है जो अब भी अपनी राख से जन्म लेने की कोशिश कर रहा है।